नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे दोस्तों और भाइयों, जैसा कि हम मज़हब शिया पे अक्सर बात करते रहते हैं और मज़हब शिया के अकायद पर रोशनी डालते रहते हैं, आज इंशाअल्लाह हम शिया के अकीदा इमामत पे कुछ बात करेंगे। कुछ रोशनी इस अकीदा इमामत पर डालेंगे कि अकीदा इमामत दरअसल क्या चीज़ है। ये अकीदा इमामत वो अकीदा है जिस अकीदे पर शिया मज़हब की बुनियाद है। शिया के तमाम अकायद में से सबसे ज्यादा घिनौना, सबसे ज्यादा भयानक और इनको कुफ्र के सबसे ज्यादा करीब करने वाला अकीदा यही अकीदा इमामत है। हम आज शिया के उन अकायद पे बात करेंगे जो शिया ने अपनी किताबों में तो लिख दिए हैं, लेकिन असल जिंदगी में शिया का अकीदा इमामत शिया की अपनी किताबों से तज़ाद रखता है। यानी कि जो खसूसियात अहादीस में, शिया की अहादीस में वारिद हुई हैं, वो खसूसियात उनके इमामों में नहीं पाई जाती। जैसा कि मिसाल मशहूर है कि एक झूठ को छुपाने के लिए 100 झूठ बोलने पड़ते हैं, तो ऐसा ही है जब इन्होंने एक झूठ सिलसिला इमामत को गढ़ा तो उसके लिए 100 झूठ इन्हें अपनी किताबों में लिखने पड़े, और चूंकि वो लिखी हुई चीजें झूठ थी तो बेशुमार चीजें ऐसी हैं जो कि साबित नहीं है। मेरे दोस्तों, सोचने की चीज इसमें यह है कि इमामत मंसूस मिनल्लाह है या लोगों की मुंतखब करदा है। अगर इमामत मंसूस मिनल्लाह है, अल्लाह की तरफ से मंसूस इमाम है, तो उन इमामों का जिक्र कहीं अल्लाह रब्बुल इज्जत के कलाम मजीद में नहीं आया, बल्कि किसी एक इमाम का नाम भी नहीं आया। किसी एक इमाम का, चाहे जाए कि ये 12 इमामों को मंसूस साबित करें। मंसूस साबित करना बहुत बड़ी बात है कि मंसूस अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से होते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से होंगे तो वो चीज कलाम मजीद में इन्हें साबित करना पड़ेगी, और ये किसी एक का नाम भी कलाम मजीद में साबित नहीं कर सकते। इसके बावजूद इनका दावा है कि ये इमाम मंसूस मिनल्लाह हैं। अब ये इमाम कैसे मंसूस मिनल्लाह हैं? ऐसे कि हजरत इमाम जाफर सादिक के बड़े बेटे इस्माइल का जिक्र था कि उन्होंने इमाम बनना था, लेकिन उनका कम सीनी में ही इंतकाल हो गया। तो इन्होंने एक और रिवायत घड़ दी कि अब अल्लाह ने नाम बदलकर इस्माइल से मूसा काजिम कर दिया है। इसके लिए रिवायत शिया की मोतबर तरीन किताब उसूल काफी जिल्द 2 सफ़ा नंबर 186 186 59वां बाब है। इमामत अहद इलाही है यके बाद दीगरे। अबू बसीर से मरवी है, इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर था कि लोगों ने औसिया का जिक्र किया। मैंने इस्माइल
حضرت کے بڑے صاحبزادے جن کو داؤدی بوہرے حضرت امام جعفر صادق کے بعد امام مانتے ہیں کا ذکر کیا. فرمایا نہیں اے ابو محمد، ایسا نہیں ہے، یہ اختیار اللہ کو ہے، اس نے ایک کے بعد دوسرے کا نام نازل کر دیا ہے. تو چونکہ ان کا انتقال بچپن میں ہی ہو گیا تھا، تو اس لیے ان کے بعد ان کے بھائی، ان کے چھوٹے بھائی حضرت موسیٰ قاسم کا نام لیا گیا کہ جی اب امام موسیٰ قاسم ہوں گے. یہاں پر جو آگے میں روایات انشاءاللہ آپ کے سامنے پیش کروں گا، جس میں کہ ذکر آتا ہے کہ امام ہمیشہ بڑا بیٹا ہوتا ہے. امام کی نشانی یہ ہے، امام کی پہچان یہ ہے کہ وہ اکبر اولاد پدر ہو، یعنی کہ باپ کی سب سے بڑی اولاد ہو، بڑا بیٹا ہو. تو وہ احادیث وغیرہ بھی یہاں پر پیچھے رہ گئیں اور جھوٹ ثابت ہو گئیں. بڑے بیٹے کا تو انتقال ہو گیا. میرے دوستو، یہ جگہ شیعہ مذہب کے لیے ایک بہت بڑا دھچکا تھی. یہاں پر شیعہ کے ٹوٹ کر دو فرقے بن گئے. ایک جن کو اسماعیلی شیعہ کہا جاتا ہے، انہوں نے اپنا عقیدہ وہی رکھا کہ حضرت جعفر صادق کے بڑے بیٹے اسماعیل امام تھے اور امام ہیں، لیکن انہوں نے ان کی موت کا عقیدہ قبول نہ کیا، بلکہ یہ کہا کہ وہ اللہ رب العزت کی طرف لوٹ گئے ہیں، قیامت کے قریب واپس آئیں گے. تو میرے بھائیو، یہاں سے شیعہ مذہب دو ٹکڑوں میں ٹوٹ گیا. ایک اسماعیلی شیعہ اور ایک اثنا عشری شیعہ، جو آج کل پاکستان میں، ہندوستان میں. تو یہ ان کے تضاد کی وجہ سے ہی ایک جگہ پر ان کا مذہب دو ٹکڑے ہو گیا، دو بہت بڑے ٹکڑوں میں بٹ گیا. ایک وہ شیعہ جو کہ 6 اماموں کا اعتقاد رکھتے ہیں، ایک وہ شیعہ جو کہ 12 اماموں کا اعتقاد رکھتے ہیں، اور اسی وجہ سے اثنا عشری شیعہ کہلائے. تو میرے بھائیوں اور دوستو، یہ عقائد وہ ہیں جو ان کی اپنی کتابوں سے میل نہیں کھاتے. ان کی اپنی کتابوں میں یہ باتیں ثابت نہیں ہیں، چونکہ یہ باتیں اور یہ قصہ امامت گھڑا ہوا جھوٹ ہے، جھوٹ کا پرندہ ہے. ظاہر ہے آپ کو معلوم ہے کہ شیعہ کا مذہب جن بنیادوں پہ کھڑا ہوا ہے، ان بنیادوں میں سے ایک بہت مضبوط بنیاد یہی مسئلہ امامت کی بنیاد ہے. اسی امامت کا مسئلے کو تخلیق کر شیعہ نے مسلمانوں میں درار ڈال